नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरे मुअज़्ज़ज़ सामाईन अकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं अपने रब कायनात से ये दुआ करती हूँ कि मेरे जितने भी सुनने वाले हैं, रब कायनात सबको सेहतमंद, तंदुरुस्त और लंबी ज़िंदगी अता फरमाए। हम सब की हर मुश्किलों, परेशानियों, तंगदस्तियों में मेरा रब कायनात हमारी मदद अता फरमाए। हमें ज़हनी, रूहानी, जिस्मानी अज़ियतों, तकलीफ़ों, बीमारियों से निजात अता फरमाए। हमें ज़हनी और रूहानी सुकून अता फरमाए। हमें बीमारे दुनिया से बचाकर बीमारे मदीना बनाए। और जो हम सब के हक़ों में बेहतर है, मेरा रब कायनात हमारे लिए वो अता फरमाए। और जो हमारे हक़ों में बेहतर नहीं, उसका ख्याल भी हम सब के दिलों से निकाल दे और हम सबको अपनी रज़ा पर राज़ी रहने वाला बना दे। आमीन सुमा आमीन। आज मैं आप लोगों को सुबह के वक़्त का वजीफ़ा बताऊंगी, सुबह फजर की नमाज के साथ का। ये बहुत ज़्यादा पावरफुल और बहुत ही ज़्यादा मुजर्रबुल मुजर्रब वजीफ़ा है। ये जब आप सुबह की नमाज के साथ ही नमाज पढ़ने के बाद इस वजीफ़े को फ़ौरन कर लीजिएगा और अपने पास कोई ना कोई चीज़ खाने या पीने की रख लीजिएगा, क्योंकि उसके ऊपर दम करके आपने उस चीज़ को खाना है। और ये बहुत ही ज़्यादा कमाल का वजीफ़ा है और इसे चाहें तो कोई छोटे बच्चे भी पढ़ सकते हैं। ये इतना मुश्किल भी नहीं है और इस जो बहुत ज़्यादा पावरफुल और बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है, इसके वजीफ़े को करने वाले के लिए जितनी भी मुश्किलें, जितनी भी परेशानियां होगी, रब कायनात सब उसकी वजीफ़ा करने की बरकत से ख़त्म कर देगा और उसके लिए इतनी आसानियां पैदा कर देगा, इतनी आसानियां पैदा कर देगा कि वो समझ भी नहीं सकेगा और इसकी हर मुश्किल का हल निकल आएगा। उसकी परेशानी ख़त्म हो जाएगी, उसे समझ भी नहीं लगेगी। अगर आप चाहें तो इसको एक दिन में कर सकते हैं। ये इतना पावरफुल वजीफ़ा है कि जब आप एक दफ़ा इस वजीफ़े को करेंगे तो आपका दिल करेगा कि हम इसको हर रोज़ पढ़ें, क्योंकि ये इतना छोटा सा और इतना आसान वजीफ़ा है कि आपका दिल करेगा कि हम इसको हर रोज़ पढ़ा करें, क्योंकि इस वजीफ़े के करने से आपकी पूरी ज़िंदगी के मसले हल हो जाएंगे और आपकी ज़िंदगी आपके लिए आसान हो जाएगी और आपके जितने भी परेशानियां, मुश्किलें, मसले सब हल होकर आपके पास इतनी दौलत रब कायनात गैबी ख़जानों से अता फरमाएगा कि आपको समझ भी नहीं आएगी। ये खाली पेट नाश्ते के बग़ैर वजीफ़ा करने वाला है कि आपने उस वक़्त तक कुछ भी ना खाया पिया हो, ये उस वक़्त आपने वजीफ़ा करना है। इतना आसान वजीफ़ा है कि आपने पुख्ता यकीन रखना है रब कायनात पर। कहते हैं कि यकीन कामिल होता है, पीर कामिल नहीं होता। और आपने 5 वक़्त की नमाज की पाबंदी भी लाजमी रखनी है और अच्छी नीयत रख के कीजिएगा कि रब कायनात कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, इन्नमल अमालु बिन्नियात, कि जो अमलों का दारोमदार होता है वो नीयतों पर होता है। अगर हमारी नीयत अच्छी है तो हमारा अमल भी अच्छा होता है, और अगर हमारी नीयत ही अच्छी नहीं तो हमारा अमल भी अच्छा नहीं होता। हमें चाहिए कि जब भी कोई भी वजीफ़ा करे तो अपने रब कायनात पर पुख्ता यकीन और अच्छी नीयत रख के करें कि वो रब है, वो कहीं से भी अता कर सकता है कि हमारी अक्लें दंग रह जाएं, कि हम सोच भी नहीं सकते कि कहाँ कहाँ से वो रब कायनात हमें अता फरमा सकता है। वो 2 जहानों का बादशाह, उसके ख़जानों में किसी चीज़ की कमी नहीं। उसके तो कुन कहने की देर है और फायाकून हो जाता है। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक ज़रूर कीजिएगा और आगे भी शेयर कर दीजिएगा, ताकि किसी दूसरे को भी फ़ायदा हो और हमारे लिए सदका जारिया बन जाए और उसका सवाब हमें भी मिले। और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि अगली मेरी आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। और पूरी वीडियो को सुनिएगा, तवज्जो के साथ, ध्यान के साथ सुनिएगा कि कोई बात रह न जाए, कहीं वजीफ़ा पढ़ने में हमारी कोई कमी या पेशी ना हो जाए। क्योंकि अगर हम जितनी मैं तादाद आप लोगों को बताऊंगी उससे आपने अगर कम कर दिया या ज़्यादा कर दिया तो भी ये वजीफ़ा हमारा किसी काम नहीं आएगा, हमारी मेहनत अज़ाया हो जाएगी। जितनी तादाद मैं आप लोगों को बताऊंगी उसी तादाद के मुताबिक आपने
اس وظیفے کو کرنا ہے۔ دھیان سے پوری ویڈیو کو سنیے گا اور سننے کے بعد، سمجھنے کے بعد آپ نے اس وظیفے کو کرنا ہے۔ وظیفہ آپ نے صبح کے وقت کرنا ہے، اور اس بات کا دھیان رکھیے گا کسی بھی دن آپ صبح فجر کی نماز کے ساتھ آپ کر سکتے ہیں۔ یہ نہیں کہ کسی دن کرنا ہے، یہ لازمی نہیں ہے، یہ کسی بھی دن آپ کر سکتے ہیں، مگر یہ دھیان میں رہے کہ جہاں پہ بھی آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں، چاہے گھر میں کر رہے ہیں، میرے جو بھائی ہیں وہ چاہیں تو مدرسے میں بھی کر سکتے ہیں، اپنے مسجد میں بھی کر سکتے ہیں جہاں نماز پڑھ رہے ہیں، اور گھر میں بھی میری اسلامی بہنیں، میری بہنیں جو ہوں گی وہ گھر میں بھی کر سکتی ہیں، جہاں بھی آپ کرنا چاہیں کر سکتے ہیں۔ مگر اس بات کا دھیان رکھیے گا کہ جہاں پہ بھی آپ وظیفہ کر رہے ہیں وہاں پہ سکون کی جگہ ہو، کوئی شور شرابہ نہ ہو، اور اس بات کا بھی زیادہ دھیان رکھنا ہے کہ کسی سے بات نہیں کرنی۔ یہ اتنا لمبا بھی نہیں وظیفہ، تقریباً 1 منٹ کا ٹائم لگے گا اور آپ کی زندگیاں بدل جائیں گی۔ اس دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، پوری توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ دل لگا کے اس وظیفے کو کیجئے گا کہ اتنے چند لمحے میں ہماری زندگیاں بدل جائے گی۔ رب کائنات پر پختہ یقین رکھ کے اس وظیفے کو کیجئے گا۔ اگر کوئی مجھ سے قرآن پاک آن لائن پڑھنا چاہتے ہیں، یا کہ محفل میلاد کے لیے مجھے بلوانا چاہتے ہوں، یا کہ کسی مسئلے کے بارے میں استخارہ کروانا چاہتے ہو، یا کسی کام کے لیے وظیفے کا پوچھنا چاہتے ہوں، تو تھم نیل پر واٹس ایپ کا نمبر دیا ہوا ہے، آپ لوگ مجھ سے بھی رابطہ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اور اس ویڈیو پر آپ نے لائک کر کے اپنا نام لکھنا ہے کہ کہاں کون کر رہا ہے وظیفے کو، تاکہ میں اس کا نام لے کر اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھوں، اور آپ نے بھی جب دعا کرنی ہے تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا ہے۔ کرنا اس طرح ہے کہ سب سے پہلے آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے۔ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، زیادہ بہتر ہے کہ آپ درود ابراہیمی پڑھ لیجئے۔ درود ابراہیمی پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام، یا ذوالجلالی والاکرام۔ اس کو آپ نے 7 مرتبہ پڑھنا ہے، 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ساتھ ہی جو دوسرا وظیفہ آپ نے پڑھنا ہے وہ ہے یا اللہ، یا اللہ، یا اللہ۔ اس کو بھی آپ نے 7 مرتبہ ہی پڑھنا ہے، 7 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اور تیسرے نمبر پر جو آپ نے وظیفہ پڑھنا ہے وہ ہے یا وہابو، یا وہابو، یا وہابو۔ اس کو آپ چاہیں تو اپنی انگلیوں پر بھی گن کر پڑھ سکتے ہیں، یا کہ تسبیح لے کر بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تعداد میں کمی بیشی آپ لوگوں نے نہیں کرنی، دھیان سے سنیے گا کہ سب سے پہلے درود پاک 1 مرتبہ پڑھا۔ جو بھی درود پاک پڑھنا چاہیں زیادہ بہتر ہے درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ درود پاک کے بعد یا ذوالجلالی والاکرام 7 مرتبہ پڑھا، یا اللہ یہ بھی 7 مرتبہ پڑھا، یا وہابو یہ آپ لوگوں نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد ساتھ ہی آپ نے 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے پھر دعا مانگنی ہے۔ اب دعا مانگنے کے بعد آپ نے جس بھی مشکل کے لیے، جس بھی مسئلے کے لیے، جس بھی پریشانی کے لیے آپ اس وظیفے کو کر رہے ہیں، کرنے کے بعد آپ نے دعا مانگ کر اپنے منہ پر ہاتھ پھیر لینا ہے۔ دعا کرنے کے بعد تو رب کائنات ہماری تمام مشکلوں کو، تمام پریشانیوں، ہمارے مسئلوں کو حل فرمائے۔ جتنی بھی آپ دولت چاہیں رب کائنات سے مانگ سکتے ہیں، وہ رب ہے، اس کے خزانوں میں کسی چیز کی کمی نہیں، اس کے کن کہنے کی دیر ہے، فیکون ہو جاتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز، آمین ثم آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔